अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबका प्यार भरा वेलकम है हमारे चैनल दोस्त राहे दीन में। उम्मीद करते हैं आपको हमारा चैनल पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिएगा। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि सदका और खैरात क्या है और सदका खैरात करने से इंसान की परेशानियां और मुसीबतें किस तरह से ख़त्म हो जाती है, यानी कि सदका और खैरात करने वालों को अल्लाह की तरफ से क्या इनाम मिलता है। दोस्तों, ज़कात और फितना के अलावा नफली तौर पर इबादत के नियत से अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अल्लाह के बंदों के लिए हम जो कुछ खर्च करते हैं उसको सदका और खैरात कहा जाता है। यही नहीं बल्कि इस्लाम में तो तकलीफ़ पहुंचाने वाली किसी चीज़ को रास्ते से हटा देने को भी सदका कहा जाता है। सदक़े की तौफ़ीक बंदों के लिए एक इनाम है, क्योंकि इस बरकत से अल्लाह ताला हमें बहुत सारी बलाओं से महफूज रखता है, यानी कि बचाता है, हमारी हिफाजत करता है। यही नहीं बल्कि इससे बंदे के गुनाह भी माफ़ हो जाया करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका गुनाहों को इस तरह से बुझा देता है जिस तरह से पानी आग को बुझा देता है। मेरे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह की दी हुई रोज़ी और दौलत को दूसरों पर खर्च करना कोई आसान काम नहीं है, बल्कि बड़े दिल की बात है। इंसान के खुद के इतने काम और इतनी जिम्मेदारियां हैं कि उसे पूरा करना भी मुश्किल काम है, फिर उसके ऊपर गरीब मजदूरों की मदद करना और भी बड़ी बात है। इंसान अगर अपना दिल बढ़ा करके अल्लाह की राह में सदका करता है और गरीबों की मदद करता है तो उसके बदले अल्लाह उसकी सारी ज़रूरतों को भी पूरा करता है। अल्लाह इसके बदले इतना बेहतर इनाम देता है कि उस सदका देने वाले ने जिसके बारे में सोचा भी न होगा, और उसके रिज़्क़ में और भी इजाफ़ा करता है। जब उस शख्स के मौत का वक्त करीब आता है तो उसकी रूह भी आसानी से कब्ज़ कर जाती है, और मौत के बाद जब वो अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा तो अल्लाह उससे राज़ी होगा। दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि एक गुनहगार औरत थी। वो एक कुएं के करीब से गुजरने लगी तो उसने देखा कि कुएं के करीब एक कुत्ता बैठा हुआ है जो प्यास से तड़प रहा था। औरत को उसकी हालत पर तरस आ गया। वो उस कुएं के पास गई और काफ़ी मेहनत के बाद उसने कुएं से पानी निकाला और उस कुत्ते को पिलाया और उसकी प्यास बुझाई। अल्लाह को उस गुनहगार औरत की ये नेक काम इतनी पसंद आई कि इसके बदले अल्लाह ने उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए और उसको बख्श दिया। मेरे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह की बनाई हर मखलूक, चाहे वो इंसान हो या फिर जानवर, सबके काम आना और उनकी ज़रूरतें पूरी करना भी एक सदका है। इस्लाम में इसे इबादत का दर्जा दिया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों के काम आने और उनकी मदद करने का हुक्म दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो शख्स किसी की मदद करे, जैसे उसे पहनने के लिए कपड़े न हो और उसे कपड़े दे, अल्लाह ताला बदले में उसे जन्नती कपड़ा पहनाएंगे। और जो किसी भूखे को खाना खिलाएगा तो अल्लाह ताला उसे जन्नत के मेवे खिलाएंगे। और जो किसी पैसे को पानी पिलाएगा, अल्लाह उसे जन्नत का शरबत पिलाएंगे। दोस्तों, आज हमें गौर करने की ज़रूरत है कि अल्लाह ने अगर हमें दौलत दी है तो हम उसे किस तरह से खर्च करते हैं। गरीबों पर 1 रुपया खर्च करने में 10 बार सोचते हैं। लाखों रुपए कमाते हैं मगर अल्लाह की राह में खर्च करने में कतराते हैं। ये सोचते हैं कि ये जमा किया हुआ पैसा अच्छी ज़िंदगी जीने में काम आएगा। सोचो, अगर ज़िंदगी ही ना रही या किसी खतरनाक बीमारी में सारा पैसा मिनटों में ही ख़त्म हो जाए, ये कोई नहीं सोचता। कि क्या हमने कभी यह सोचा है कि अल्लाह ताला हमारी हर छोटी बड़ी ज़रूरतों को पूरा करता रहता है। हमें पानी देता है, खाना देता है, सांस लेने के लिए हवा देता है, जिसने हमें ज़िंदा रखा है। अल्लाह चाहे तो एक पल में बारिश को बंद कर दे,
جس سے ندی اور تالاب سوکھ جائے اور کھانا پانی ملنا بند ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کبھی ایسا کچھ نہیں کیا، کیونکہ وہ تو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اسی طرح سے انسان کو بھی یہ سوچنا چاہیے، اگر اللہ ہمیں اتنا دے رہا ہے تو ہم اس کے بندوں کو کچھ دینے میں کیوں پیچھے رہے۔ اگر ہم اپنے رب کی رضا کے لیے کسی کی مدد کریں گے تو ہمارا رب بھی بہت خوش ہوگا، ہمیں دنیا اور آخرت کی نعمتیں بھی عطا کرتا رہے گا۔ اللہ نے فرمایا ہے، جو بندہ میری راہ میں خرچ کرے گا اس سے میں اس کے ایک بدلے کے 10 دوں گا۔ تو دوستو، انسان کی سوچ غلط ہے کہ ہم جو کماتے ہیں یہ سب میرا ہی ہے، صرف بلکہ یہ سوچو کہ ہمیں اللہ رزق دے رہا ہے، اگر اس نے رزق دینا بند کر دیا تو ہم کیا کریں گے۔ ہمیں چاہیے ہم سب کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسان کھیتی کرتا ہے، اس کی فصل میں سے بہت سے دانے پرندے کھا جاتے، اسے کسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو کچھ جانور کھا جاتا ہے اس کے بدلے انسان کو صدقے کا ثواب ملتا ہے، تو یہ بہت بڑی نیکی ہے، اس لیے ہمیں صدقہ اور خیرات کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو صدقہ اور خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے دوستو، آپ کو حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ایسا واقعہ بتاتے ہیں جس سے آپ اچھی طرح سے سمجھ جائیں گے کہ صدقہ اور خیرات کس طرح سے انسان کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے، صدقہ اور خیرات کس طرح سے انسان کی زندگی کو بچاتا ہے۔ دوستو، ایک مرتبہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بیمار ہو گئی، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ دنیا کی چیزوں میں سے تمہارا دل کس چیز کو کھانے کو کرتا ہے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ انار کو۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ دیر سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے جس سے وہ انار خرید سکے۔ پھر وہ بازار گئے اور کسی سے 1 درہم ادھار لے کر انار خریدا اور گھر کی طرف آنے لگے۔ راستے میں ایک بیمار آدمی جو کہ سڑک پر پڑا ہوا تھا، تو آپ نے دیکھا کہ وہ بہت ہی کمزور اور بیمار ہے، تو آپ اس کے پاس رک گئے اور اس سے پوچھا کہ تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ تو وہ بیمار شخص بولا، اے علی، 5 دن سے میں یہاں بھوکا پڑا ہوں، نہ جانے کتنے لوگ یہاں سے جاتے ہیں مگر کسی نے میرا حال نہیں پوچھا۔ اے علی، آپ پوچھ رہے ہیں تو میرے دل میں انار کھانے کی خواہش ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچنے لگے کہ اگر انار اس کو کھلا دیا تو فاطمہ محروم رہ جائے گی، اور اسے نہ دیا تو اللہ کی نافرمانی ہوگی، اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ انار اس بیمار آدمی کو کھلا دیا، اور وہ بیمار اسی وقت تندرست ہو کر بیٹھ گیا، اور اس صدقے کی وجہ سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحت بھی اچھی ہو گئی۔ تو دوستو، اس کے بعد جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سوچتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے کہ فاطمہ کو کیا جواب دوں گا، تو حضرت فاطمہ انہیں دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ حضرت علی نے انہیں سارا ماجرا سنایا، تو حضرت فاطمہ بولی کہ آپ غمگین کیوں ہوتے ہو؟ اللہ تعالیٰ کی عزت اور جلال کی قسم، ادھر آپ نے اس بیمار آدمی کو انار کھلایا اور ادھر اللہ نے مجھے شفا دے دی، اور میرے دل سے انار کی خواہش بھی چلی گئی۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات پر اللہ کا شکر ادا کیے، تو اتنے میں ایک شخص نے دروازے کو کھٹکھٹایا، تو حضرت علی نے فرمایا کہ آپ کون ہیں؟ تو اس شخص نے کہا کہ میں سلمان فارسی ہوں۔ تو حضرت علی نے دروازہ کھولا اور دیکھا کہ سلمان فارسی کے ہاتھ میں کپڑوں سے ڈھکا ہوا ایک تھیلا ہے، اور وہ تھیلا حضرت علی کے سامنے رکھ دیا۔ تو حضرت علی نے پوچھا کہ یہ تھیلا کہاں سے آیا؟ تو سلمان فارسی نے فرمایا کہ یہ اللہ کی طرف سے اللہ کے رسول کو اور اللہ کے رسول کی طرف سے آپ کو دیا گیا ہے۔ جب حضرت علی نے کپڑا اٹھا کر دیکھا تو اس میں 9 انار تھے۔ پھر حضرت علی نے فرمایا کہ یہ سلمان، یہ انار آپ لے جاؤ، کیونکہ یہ انار میرا نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا، جو شخص میری بارگاہ میں 1 دے گا، بدلے میں اسے 10 دوں گا۔ اگر یہ میرا ہوتا تو یہ 9 نہیں بلکہ 10 ہوتا۔
सुबहान अल्लाह। तो सलमान फारसी ये बात सुनकर मुस्कुरा दिए और अपनी आस्तीन में से 10वां अनार निकाल कर थैले में रख दी और बोले कि ए अली, खुदा की कसम, थैली में तो 10 अनार ही थे, लेकिन मैंने आपका इम्तिहान लेना चाहा। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से सदका और खैरात इंसान के जान और माल की हिफाजत करता है और किस तरह से इंसान की ज़िंदगी को बचाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह हम सबको अपनी राह में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।